तीसरी शहजादी शहर बानो की शादी चौथे खलीफा हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बेटे हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कराई गई और इसी शादी से उनका बेटा ज़ैनुल आबिदीन पैदा हुआ। और बदाइन के लोग जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी इसी दरिया के पास गुजारी थी, उन्होंने ऐसा मंजर अपनी पूरी जिंदगी में इससे पहले कभी नहीं देखा था। और इन 600 मुसलमानों ने इन सब की आंखों के सामने मिराकुलसली इस दरिया को क्रॉस कर लिया और जाकर दरिया की दूसरी साइड को सिक्योर कर लिया। ये देखकर साद बिन अबी वक्कास ने मुसलमानों की पूरी फौज को दरिया में एक साथ कूदने का हुक्म दिया और इन्हें मोटिवेट करने के लिए सबसे पहले खुद दरिया में कूद पड़े। और साद बिन अबी वक्कास के बाद एक साथ हजारों मुसलमानों ने इस दरिया में छलांग लगाई। पर्शियन अवाम ने जब ऊपर से ये सब कुछ देखा तो उन सब के दिलों में मुसलमानों का खौफ फैल गया। आपके ऑब्जेक्टिव के लिए, इतना मकसद के लिए आपके अंदर तपिश, which means देव, जिन्नात आ रहे हैं। क्योंकि कुछ लोग ये तक कहने लगे कि ये लोग इंसान है ही नहीं बल्कि जिन्नात है। मुसलमानों की सारी फौज ने साद बिन अबी वक्कास की लीडरशिप में बिल्कुल सेफ एंड साउंड इस दरिया को क्रॉस कर लिया और मदईन को हर तरफ से घेर लिया। लेकिन यहाँ आके मुसलमानों को पता चला कि पर्शियन बादशाह यज़दिगर्द यहाँ से पहले ही भाग चुका है और वो यहाँ से जल्दी जल्दी में जितने खजाने अपने साथ ले जा सकता था ले गया था और उसकी सारी फौज भी इस सिटी को छोड़कर भाग चुकी थी। तो अब इस सिटी में सिर्फ आम सिविलियंस ही बचे थे। तो साद बिन अबी वक्कास ने अपने एक जनरल और एक बहुत बड़े साहबी सलमान फारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मदईन की आवाम की तरफ भेजा, क्योंकि सलमान फारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खुद भी एक पर्शियन थे और वही इनके साथ बेस्ट निगोशिएट भी कर सकते थे। जब मदईन की आवाम ने यह देखा कि सलमान फारसी भी हम ही में से एक थे, लेकिन आज इन अरब मुसलमानों ने इन्हें इतनी इज्जत देकर इतनी अहम पोजीशन पर बिठाया है कि आज वो पूरी दुनिया के मुसलमानों के लीडर्स में से एक है। सलमान फारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की इतनी इज्जत देखकर पर्शियंस ये सोचने लगे कि हो सकता है इस्लाम किसी कौम या जबान का रिलीजन नहीं बल्कि पूरी दुनिया का रिलीजन हो। इसीलिए पर्शियन एम्पायर के इस अजीम कैपिटल ने, जिसे पिछले 800 साल से कोई फतह नहीं कर सका था, मुसलमानों के सामने बगैर किसी जंग के सरेंडर कर दिया। पर्शियंस का इस्लाम के बारे में ये ख्याल बिल्कुल सही था, क्योंकि आने वाले जमाने में इस्लाम के सबसे बड़े स्कॉलर्स और साइंटिस्ट्स इन्हीं पर्शियंस में से थे। और आज भी पर्शिया, ईरान इस्लाम के सबसे बड़े किलों में से एक है। बिल्कुल मुसलमानों ने बिल्कुल जेरूसलम की तरह इस इम्पोर्टेंट सिटी मदईन को भी बगैर कोई खून बहाए फतह कर लिया। और इस तरह पहली बार मुसलमानों की फौज मदईन में एंटर हुई। मुसलमान यहाँ की लंबी लंबी बिल्डिंग्स को देखकर बिल्कुल हैरान रह गए, क्योंकि उन्होंने इससे पहले इतनी मॉडर्न सिटी कभी नहीं देखी थी। साद बिन अबी वक्कास सीधा इस सिटी के सेंटर में किसरा के व्हाइट पैलेस के अंदर गए। इस व्हाइट पैलेस के रूइंस आज भी दुनिया में मौजूद है, जिसे देखकर इस बिल्डिंग की ग्रेटनेस का पता चलता है। नाउ पर्शियन बादशाह जल्दी जल्दी में अपने साथ काफी सारे खजाने तो लेकर चला गया था, लेकिन मुसलमानों के दरिया क्रॉस करने की वजह से जो माल वो पीछे छोड़ गया था उनकी कीमत भी बिलियंस में थी, जिसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि मुसलमानों की फौज ऑलमोस्ट 35,000 थी, जिसमें से हर एक फौजी को उन खजानों में से 12,000 दरहम दिए गए थे, जिसे अगर आज के जमाने में देखा जाए तो आज उनकी कीमत $27,000 बनती है। और इस सब के बाद भी इन खजानों का 5वां हिस्सा पर्शियन कैपिटल मदईन से मुसलमानों के कैपिटल मदीना की तरफ रवाना किया गया, जिसमें पर्शियन बादशाह के गोल्ड ब्रेसलेट्स और उसका फेमस तख्त थ्रोन भी शामिल था। इन खजानों को देखने के लिए मदीना में एक बहुत बड़ा क्राउड जमा हो चुका था, क्योंकि अरबों ने इससे पहले एक साथ इतने सारे खजाने कभी नहीं देखे थे। जैसे ये खजाने मदीना पहुंचे, वहां खड़े सारे लोग पर्शियन बादशाह के तख्त को देखकर बिल्कुल हैरान रह गए, क्योंकि ये पूरा का पूरा तख्त गोल्ड से बना हुआ है और इस तख्त के सामने हीरे और डायमंड्स यूज करके पूरे पर्शियन एम्पायर का मैप बनाया गया था। इस तख्त के बारे में ज्यादा मुसलमानों की राय ये थी कि इसे ऐसे ही रहने दिया जाए और आज से ये हमारे खलीफा का तख्त बने। लेकिन वहाँ हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी खड़े थे, जिन्होंने इसकी सख्त मुखालफत की और कहा कि इस तख्त के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाए, ताकि ऐसा ना हो कि आने वाले मुसलमान बादशाहों में इस तख्त पर बैठने की ख्वाहिश पैदा हो। खलीफा उमर बिन खत्ताब को भी हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की राय पसंद आई और उन्होंने इस तख्त को टुकड़े टुकड़े करने का हुक्म दिया और उसे मुसलमानों में तकसीम कर दिया। इसके बाद हजरत उमर ने वहाँ खड़े सहाबा को हुक्म दिया कि सुराका बिन मालिक को मेरे पास लाओ, और उसके आते ही हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसके हाथों में पर्शियन बादशाह के कंगन पहनाए। वहाँ सारे लोग हैरान हुए
کہ حضرت عمر نے آخر ایسا کیوں کیا، تو حضرت عمر نے انہیں بتایا کہ یہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو پورا کرنے کے لیے کیا ہے کہ جب ہجرت کے دوران انہوں نے سراقہ سے کہا تھا کہ ایک دن کسرا کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں پہنائے جائیں گے۔ تھوڑی دیر کنگن پہننے کے بعد حضرت عمر نے اسے کہا کہ اب یہ اتار دو، یہ تمہارے نہیں ہے، اور اسے مسلمانوں کی بیت المال میں جمع کر۔ اسی پرشین امپائر کو فتح کرنے کے دوران مسلمانوں نے پرشین امپائر کی رائل فیملی کے ممبرز کو بھی گرفتار کیا، جن میں سے پرشین امپائر کی 3 شہزادیاں بھی تھیں جو پچھلے پرشین بادشاہ کی بیٹیاں تھیں۔ اگر یہ مسلمانوں کے بجائے کوئی اور امپائر ہوتے تو وہ ان کے ساتھ ایز یوزول بہت ہی برا سلوک کرتے، لیکن مسلمانوں نے ایسا بالکل نہیں کیا، بلکہ انہیں اتنی عزت دی کہ ان تینوں شہزادیوں کی شادی مسلمانوں کے سب سے ہائی فیملیز میں کرائی گئی۔ ایک شہزادی کی شادی پہلے خلیفہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے سے کرائی گئی، دوسری کی شادی خلیفہ عمر بن خطاب کے بیٹے سے کرائی گئی، اور تیسری شہزادی شہر بانو کی شادی چوتھے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرائی گئی، اور اسی شادی سے ان کا بیٹا زین العابدین پیدا ہوا۔ زین العابدین اسلامک بلکہ پوری دنیا کی تاریخ کے سب سے بڑے اب مجھے لنک سمجھ آ رہا ہے کہ ایران کا کیا تعلق ہے۔ زین العابدین کے نانا پورے پرشین امپائر کے بادشاہ تھے، اور ان کے دادا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت راشدہ کے سب سے بڑے خلیفہ تھے۔ مدائن کو فتح کرنے کے بعد مسلمان پرشین بادشاہ یزدگرد کا پیچھا کرتے گئے، اور آخر جلولہ کی جنگ جیتنے کے بعد پرشین بادشاہ عراق کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر بھاگ گیا اور ایران میں پناہ لی، اور اس کے جاتے ہی مسلمانوں نے آسانی سے پورے عراق کو فتح کر لیا۔ عراق فتح کرنے کے بعد مسلمانوں کے جنرل سعد بن ابی وقاص نے خلیفہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف لیٹر بھیجا کہ اب یہاں سے آگے ہمیں کیا کرنا چاہیے، جس پر حضرت عمر نے ایک بہت ہی عجیب رسپانس دیا کہ اب اور بس ہے، اس سے آگے مسلمانوں کو جانے کی اجازت نہیں ہے، جتنے علاقے ہم فتح کر چکے ہیں وہی ہمارے لیے کافی ہے، اور میری تو خواہش یہ ہے کہ ہمارے اور پرشینز کے درمیان ایک ایسی دیوار ہوتی جسے ہم دونوں کبھی کراس نہ کر پاتے، اور یہ جنگ یہیں پر ہی ختم ہو جاتی۔ اس لیٹر کے بعد سعد بن ابی وقاص نے مسلمانوں کی فوج کو آگے بڑھنے سے روک دیا، اور پورے عراق میں پہلی بار اسلام کا نظام قائم کیا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آرڈر پر سعد بن ابی وقاص نے عراق میں مسلمانوں کا ایک نیا ہیڈ کوارٹر بنایا جسے کوفہ کہا جاتا تھا۔ اسلامک ہسٹری میں کوفہ کا بہت بڑا رول رہا ہے، یہی کوفہ مدینہ کے بعد مسلمانوں کا نیا کیپٹل بھی تھا، اور اسی کوفہ کی وجہ سے اسلامک ہسٹری کا سب سے دردناک ایونٹ بھی پیش ہے، کربلا۔ So yeah, that's it guys، کافی انفارمیٹیو ویڈیو تھی۔ اس سے پہلے ہم نے جانا اس کے بازنطینی جو حضرت عمر کے دور میں فتوحات ہوئی ہیں ان کے بارے میں جانا، جبکہ یہ جو تھی یہ پرشیا کے بارے میں اس کی پہلی ویڈیو تھی کہ کیسے ایران فتح ہوا اور اس کے بعد کیسے وہاں پہ اسلامی نظام قائم کیا گیا۔ اور مجھے جو سوال تھا ایک کہ ایران اور یہ کیا تعلق ہے حضرت علی کے خاندان کے ساتھ، تو وہ بھی کلیریفائی ہوا ہے کہ حضرت حسین کی جو زوجہ محترمہ تھیں وہ ایران سے تھیں، سو وہاں سے تعلق قائم ہوئے۔ اور ایسی کہانیوں سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے کہ کس طریقے سے اس دور کے اصحاب نے اتنی قربانیاں دیں، اتنی انہوں نے اپنی جانوں پہ کھیل کے فتوحات کی، اور آج ہم ان فتوحات کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ کس طریقے سے آپ جسٹ امیجن کریں گے کس طریقے سے انہوں نے دریا کے اندر چھلانگ لائی ہوگی، اتنا بڑا دریا اور وہ بھی توکل علیہ پہ، اور اس کے بعد انہوں نے اس کو فتح بھی کیا۔ تو یہ کہانیاں، یہ شاندار داستانیں ہمیں سبق دیتی ہیں۔ سو ایک اور بہت ہی عظیم ماسٹر پیس دا کوہستانی کی طرف سے آپ ان کا چینل چیک آؤٹ ضرور کیجئے، لنک ڈسکرپشن میں ہے۔ ان کی بہت ہی زیادہ بہترین ویڈیوز ہوتی ہیں، اور تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اپنا اور سب کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے۔